अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर ताहिर प्रोग्राम हालात हाजरा में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पाकिस्तान के अंदर जो सियासी माहौल है वो तो अपने अरूज पर है, और मैं अगर ये कहूँ कि पाकिस्तान में हुकूमत और जितनी अपोजिशन पार्टीज़ हैं और इसके अलावा जो अवाम है वो सब इस वक्त इस जो एक सियासी माहौल है उसके बखार के अंदर मुब्तला हैं। और पाकिस्तान की अगर ये बात है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर अवाम जो है इंक्लूडिंग हुकूमत, अपोजिशन और आम आदमी, हर कोई पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक सियासी नशे के अंदर है। वो हर जगह हर बात, अगर आप चाहे मीडिया को देखें, अगर आप न्यूज़पेपर को देखें, अगर आप वैसे डिस्कशन लोगों के दरमियान आपस में देखें, तो सिर्फ एक ही बात जो है वो पाकिस्तान के जो आवाम के अंदर हर तबका फ़िक्र में, हर तरह के लेवल के लोगों के अंदर एक ही टॉपिक के ऊपर बात हो रही है। वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी माहौल के बारे में, तहरीक अदम इत्तेमाद की कामयाबी नाकामी के बारे में, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन मान गया, कौन नहीं माना, अतहादी किसके साथ जा रहे हैं, मुनहरफ अरकान किसके साथ आ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में क्या फ़ैसला हो रहा है, और सियासी जमातें क्या कर रही हैं, अपोजिशन क्या कर रही हैं, जलसे जुलूस रैलियाँ। अगर आप देखिए तो हर तरफ सिर्फ हमें पूरी पाकिस्तान के अंदर एक ही मौजू ज़ेर बहस है, वो है सियासत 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 पाकिस्तान के अंदर। तो अगर मैं इसको एक लफ्ज़ में अगर मैं सम अप करूँ तो ये मैं कहूँगा कि पूरी अवाम बशमूल हुकूमत, अपोजिशन, तमाम सियासी पार्टियाँ, मजहबी, सियासी, हर तरह की, वो एक ही चीज़ के अंदर मुब्तला है, वो सियासी नशा। और सियासी नशे से जब ये मरहला गुजर जाएगा, ये पंजाब में भी और मरकज़ पे भी, तो उसके बाद जब अवाम जो है, हुकूमत भी और बाकी जो सियासी पार्टियां सब जो इस नशा से जब बाहर आएंगी, तो फिर उन्हें पता चलेगा कि इस मुल्क के जो मुआशी हालात हैं वो क्या हो गए हैं। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कोई महकमा, कोई अदारा वो अपना काम करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि हर अदारा, हर महकमा अब इस सोच में है कि आने वाला हुक्मरान उनका कौन होगा, पाकिस्तान के अंदर हुकूमत किसकी आएगी, किसके अहकामात उन्होंने मानने हैं। तो इस वक्त पोजीशन जो है, इसके अलावा जो पाकिस्तान के कारोबारी हजरात हैं वो भी इस वक्त सोच में है कि आने वाले दिनों में क्या हालात होंगे। तो पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल है, आप अगर गौर करें कि आज के दिन तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि डॉलर जो है वो 185 तक चला गया, और मेरी प्रेडिक्शन ये है कि ये बड़ी जल्दी आने वाले दिनों में ये 200 तक चला जाएगा। और जब ये इस मरहले से बाहर सब निकलेंगे, जब ये नशा उतरेगा, सियासी नशा जो है ये उतरेगा, तो फिर अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान के अंदर महंगाई जो है वो किस लेवल तक पहुंच चुकी है। लोगों के लिए अपनी ज़िंदगी गुजारना और कितनी मुश्किल हो जाएगी। लोगों के लिए अपने जो यूटिलिटीज़ बिल्स हैं, गैस, बिजली, पानी या दूसरे, वो अदा करना कितने मुश्किल हो जाएंगे। बेरोज़गारी पाकिस्तान के अंदर कितनी बढ़ जाएगी। पाकिस्तान की इंपोर्ट एक्सपोर्ट कितनी, इससे जब डॉलर 200 तक पहुंच जाएगा तो कितनी इफेक्ट होगी पाकिस्तान की इंपोर्ट एक्सपोर्ट। तो ये तो हमें पता चलेगा जब पाकिस्तान इस सियासी, पाकिस्तान की आवाम, में सब की बात कर रहा हूँ, वो सब जमातें इसके अंदर शामिल हैं, कि जब वो इस सियासी नशा से बाहर आएंगी तो फिर अंदाज़ा होगा कि उनके साथ क्या गुजरी, क्या बीत रही है। और दूसरी बात जो मैं करना चाह रहा हूँ, पहले भी अपनी वीडियो में उसका जिक्र किया है, वो है एक लेटर के बारे में जो हुकूमत और इमरान खान वो जो कह रहे हैं कि ये उनको थ्रेट किया गया। तो मैं ये बात कहता हूँ कि ये, और आज उसके बारे में जो दो वफाकी वज़रा फवाद चौधरी और जो दूसरे असद उमर, उन्होंने इसके बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। मैं ये बात कहता हूँ कि ये इतना सीरियस मैटर है कि ये नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, और इसको नेशनल सिक्योरिटी के, अगर ये वाकई कोई हुकूमत, कोई मुल्क, कोई गवर्नमेंट पाकिस्तान को थ्रेट करती है, रिटर्न में कोई पाकिस्तान को धमकी देती है, तो ये तो इतना बड़ा नेशनल सिक्योरिटी का मसला है कि इसके ऊपर तो नेशनल सिक्योरिटी की बाकायदा फौरन मीटिंग होनी चाहिए। और डॉक्टर मोईद यूसुफ जो है, उनकी तरफ, जो नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइज़र है, उनकी तरफ से स्टेटमेंट आनी चाहिए। और इसके ऊपर ISPR जो इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशंस, जो ISPR, उसकी तरफ से इसके ऊपर स्टेटमेंट आनी चाहिए। और पूरे हमारे जो सिक्योरिटी के, नेशनल सिक्योरिटी के अदारे हैं, उनको इस चीज़ के ऊपर अलर्ट होना चाहिए। ये कोई ऐसा मामला नहीं है कि किसी ने कोई छोटी बात है, लेकिन मैं ये, और इसके ऊपर
جو حکومتیں یہ کرتی ہیں اور جس حکومت کی طرف سے یہ پاکستان کو تھریٹ کیا گیا ہے، اس کے جو اس کے پاکستان کے اندر جو اس کے ایمبیسڈر ہے، ان کے بلا کر ان کے اوپر وزارت خارجہ جو ہے وہ اس کے اوپر احتجاج ریکارڈ کرواتی ہے. بہت کچھ اس کے بارے میں ہوتا ہے، لیکن نہ تو کوئی ISPR کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے، نہ ڈاکٹر معید یوسف کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے، نہ وزارت خارجہ کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے، نہ ہی نیشنل سیکورٹی کونسل کی جو پاکستان میں کوئی ایمرجنسی کو میٹنگ کال ہوئی ہے. کوئی چیز نہیں ہوئی. اگر ہم دیکھیں تو ہر ملک کے اندر جو سفارت خانے ہوتے ہیں، جو کونسلیٹ ہوتے ہیں، جو ان کے ایمبیسڈرز ہوتے ہیں، جو وہ اپنے ملکوں کو، جس ملک میں وہ تعینات ہوتے ہیں، اس ملک کے حالات کے بارے میں اپنے ملکوں کو وہ بریف کرتے رہتے ہیں، بتاتے رہتے ہیں کہ اس ملک کی معاشی صورتحال کیا ہے، اس ملک کی اقتصادی صورتحال کیا ہے، اس ملک کی سیاسی صورتحال کیا ہے، اس میں کیا سیاسی ماحول بدلنے والا ہے، تو اس ملک کی فارن پالیسی کیا ہے. تو وہ تو اپنے ملکوں کے اس بارے میں وہ مراسلہ بھیجتے رہتے ہیں. تو اگر تو کوئی اس طرح کی بات ہے تو یہ تو ایک نارمل روٹین کی بات ہے. لیکن اس سے بڑھ کر اگر کوئی جیسا کہ حکومت اس کو پیش کر رہی ہے، وہ بنا رہی ہے، تو اس پر تو پھر بہت سیریس سیکورٹی، نیشنل سیکورٹی اداروں کو الرٹ ہونا چاہیے، جو کہ ہمیں کچھ بھی دیکھنے میں نہیں آ رہا. تو میں اگر اس بارے میں ایک بات کہوں کہ یہ پاکستان کے جو موجودہ حکومت ہے اور عمران خان صاحب، وہ اصل میں وہ سیاست کو اس حد تک، وہ دشمنیوں کی حد تک لے گئے، مخالفتوں اور دشمنیوں کی حد تک اس طرح لے گئے کہ اب انہیں اپنا گورنمنٹ سے نکلنا جو ہے، گورنمنٹ سے جانا، وہ انتہائی انہیں یعنی کہ خوفناک نظر آ رہا ہے کہ اگر وہ حکومت سے نکلے تو جتنی دشمنیاں انہوں نے اس سلسلے میں پال رکھی ہیں کہ کہیں ان کا ریئیکشن ان کی طرف نہ آئے. تو اب وہ اقتدار میں رہنے کے لیے ہر وہ حربہ استعمال کر رہے ہیں، ہر وہ طریقہ استعمال کر رہے ہیں، چاہے وہ پاکستان کی سیکورٹی سے ریلیٹڈ ہو، پاکستان کی اکانومی سے ریلیٹڈ ہو، پاکستان کی فارن پالیسی سے ریلیٹڈ ہو، پاکستان کے انٹرنل ایکسٹرنل معاملات سے ریلیٹڈ ہو. تو ہر وہ طریقہ کار استعمال کر رہے ہیں کہ جس سے ان کا اقتدار برقرار رہے. لیکن یہ جو بات ہے کہ میں یہ بھی اس کے ساتھ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان جیسے ہی اس ماحول سے، جو اس وقت پولیٹیکل ٹرموائل جو ہے، جس کو میں سیاسی افراتفری، جس کو پولیٹیکل ٹرموائل میں ایک نام، کہ جو پاکستان اس پولیٹیکل ٹرموائل سے جب باہر نکلے گا تو اندازہ ہوگا پاکستان کو، کوئی بھی حکمران آئے، وہ عمران خان وزیر اعظم رہے، کوئی اور اپوزیشن کا کوئی وزیر اعظم آئے، تو اس وقت یہ چیز کا اندازہ ہوگا کہ یہ جو حالات پاکستان یہ جو کر رہا ہے پاکستان اس چیز کو کہ پاکستان کو تھریٹ کیا گیا، تو اس کے جو پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے، جو فورن پالیسی ہے پاکستان کی، اس کے اثرات پاکستان کے اوپر آنے والے وقتوں میں کیسے ہوں گے. کیونکہ یہ تو موجودہ حکومت تو اس مقصد کو ایک سیاست کے لیے استعمال کر رہی ہے، ایک پولیٹیکل نیریٹو کے لیے استعمال کر رہی ہے، تاکہ اگر وہ کل کو حکومت میں نہیں رہتے تو وہ عوام میں اس چیز کے ساتھ جا سکیں کہ ان کو ایک بیرونی قوتوں تھی ان کے پیچھے، ان کو حکومت سے نکالنے کے لیے انہوں نے اس چیز کو، اپوزیشن کو سپورٹ کیا اور انہوں نے ان کے حکومت کے خلاف سازش کی. لیکن یہ پاکستان تو پہلے خارجہ پالیسی پاکستان کی بہت حد تک ناکام ہو چکی ہے اور پاکستان دنیا میں تنہا ہو چکا ہے، اور اس طرح کے معاملات تو پاکستان کو اور تنہا کر دیں گے. تو اس لیے جب پاکستان اس جو پریزنٹ موجودہ جو پاکستان کے اندر ایک سیاسی ماحول چل رہا ہے، جب پوری قوم، میں پوری قوم کا لفظ یوز کر رہا ہوں کہ جس میں حکومت بھی، جس میں اپوزیشن بھی، جس میں عام ہر خاص پاکستان کی عوام بھی، جب وہ اس نشے سے باہر نکلیں گی تو پھر ان کو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے اس جو گزرے ہوئے 1-2 ماہ ہے ان کے اندر انہوں نے کیا کھویا اور کیا پایا. تو انتظار کیجئے گا، اللہ سے دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ بہتر کرے. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.